अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप रोजाना आने वाली जॉब सबसे पहले जानना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। शुक्रिया दोस्तों। इस वीडियो में हम जितनी भी एड्स आप लोगों को बताएंगे, हर एड के एंड पर उनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस और फ़ोन नंबर लिखे हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए आप लोग उनसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया। चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए ट्राला ड्राइवर चाहिए, पाकिस्तानी HTV लाइसेंस होल्डर इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इनकी सैलरी 1500 सऊदी रियाल प्लस ट्रिप होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 7 नवंबर को न्यू गोंदल मैन पावर ब्यूरो सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीजे UAE दुबई के लिए हैं। UAE दुबई के लिए ट्रांसकार्ड कंपनी के लिए स्टाफ चाहिए। वीजे के टोटल अखराजात 2,75,000 रुपए हैं। दुबई के लिए बस ड्राइवर चाहिए जिनके पास दुबई का 6 नंबर लाइसेंस होना जरूरी है, वैलिड या एक्सपायर। इनकी सैलरी 2500 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। और दुबई के लिए चूफर ड्राइवर चाहिए जिनकी सैलरी 2000 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। इनके पास दुबई का 3 नंबर लाइसेंस होना जरूरी है। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 7 और 8 नवंबर को यूनियन मैन पावर सर्विसेज सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीजे UAE दुबई के लिए हैं। UAE दुबई के लिए ड्राइवर चाहिए जिनके पास UAE का 6 नंबर लाइसेंस होना जरूरी है। इनकी सैलरी 2600 से लेके 3500 दिरहम होगी। इनकी CV सिलेक्शन जारी है। पाक फ्यूचर इंटरनेशनल ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर, चांदनी चौक, रावलपिंडी। ये वीजे UAE दुबई के लिए हैं। दुबई के लिए बाइक राइडर चाहिए जिनकी सैलरी कमीशन बेस होगी। 7.5 दिरहम फी डिलीवरी कमीशन होगा। कमीशन के साथ माहाना सैलरी तकरीबन 3500 से लेके 4000 दिरहम बनेगी। और दुबई के लिए टैक्सी ड्राइवर चाहिए जिनकी सैलरी 35% होगी। 35% के हिसाब से माहाना सैलरी तकरीबन 3500 से लेके 4000 दिरहम बनेगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 7 नवंबर को अलफ्री ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर, ठोकर न्याज बेग चौक, लाहौर में होंगे। ये वीजे सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए बोम ट्रक ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 1500 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। साइड बोम ऑपरेटर चाहिए, सैलरी 1500 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू जारी हैं। रजाक इंटरप्राइजेज ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर, चांदनी चौक, मरी रोड, रावलपिंडी। ये वीजे बहरीन के लिए है। बहरीन के लिए क्लीनर चाहिए, सैलरी 90 से लेके 100 बहरीनी दिनार होगी। इनकी ड्यूटी 8 घंटे होगी प्लस डेली 4 घंटे फिक्स ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 10 नवंबर को अल्ट्रा ब्राइट फ्यूचर ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर, लाहौर में होंगे। ये वीजे दुबई के लिए हैं। दुबई के लिए बाइक राइडर चाहिए जिनकी सैलरी कमीशन बेस होगी। माहाना सैलरी तकरीबन 2000 से लेके 4500 दिरहम बनेगी। और दुबई के लिए सेमी गवर्नमेंट कंपनी के लिए टैक्सी ड्राइवर चाहिए जिनकी सैलरी कमीशन बेस होगी। कमीशन के साथ माहाना सैलरी तकरीबन 2000 से लेके 5500 दिरहम बनेगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 10 और 11 नवंबर को एम पाक मक्का मैन पावर सर्विसेज सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीजे सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए ट्राला ड्राइवर चाहिए, फ्रेश पाकिस्तानी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इनकी सैलरी 1100 सऊदी रियाल प्लस ट्रिप होगा। ट्रिप के साथ माहाना सैलरी 2500 से लेके 3000 सऊदी रियाल होगी। इनकी उम्र 30 साल से लेके 40 साल तक होनी चाहिए। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 7 नवंबर को बलाज इंटरनेशनल मैन पावर सर्विसेज DHA कराची में होंगे। ये वीजे तुर्की के लिए हैं। तुर्की के लिए मैसन चाहिए, सैलरी $700 होगी। टाइल मैसन चाहिए, सैलरी $700 होगी। हाउस पेंटर चाहिए, सैलरी $700 होगी। स्क्रिड मास्टर चाहिए, सैलरी $700 होगी। इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी $700 होगी। और तुर्की के लिए प्लम्बर चाहिए, सैलरी $700 होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 8 नवंबर को ग्रीन लाइन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। और 9 नवंबर को ग्रीन लाइन ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर मर्दान में होंगे। ये वीजे UAE दुबई के लिए हैं। UAE दुबई के लिए क्लीनर चाहिए, सैलरी 800 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। मैसेंजर चाहिए, सैलरी 850 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। पोर्टर चाहिए, सैलरी 850 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। मर्चेंडाइजर चाहिए, सैलरी 850 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। और ऑफिस बॉय चाहिए, सैलरी 850 दिरहम प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 10 नवंबर को गल्फ इंटरनेशनल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीजे कतर के लिए हैं। कतर के लिए बाइक राइडर चाहिए जिनकी उम्र 21 साल से लेके 35 साल तक होनी चाहिए। इनकी सैलरी 1300 कतरी रियाल प्लस कमीशन होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 13 नवंबर को गल्फ इंटरनेशनल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सैटेलाइट टाउन रावलपिंडी में होंगे।
یہ ویزے UAE دبئی کے لیے ہیں۔ ویزے کے ٹوٹل اخراجات 2,80,000 روپے ہیں۔ UAE دبئی کے لیے ٹرانس کارڈ کمپنی کے لیے ویئر ہاؤس ورکر چاہیے، سیلری 1,000 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ایئرپورٹ لوڈر چاہیے، سیلری 1,080 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ہاؤس کیپر میل اور فیمیل چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ایئر کرافٹ کلینر چاہیے، سیلری 1,080 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ہیلپر چاہیے، سیلری 800 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 7، 8، 10 اور 11 نومبر کو گلف جاب ہانٹس اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر مری روڈ راولپنڈی میں ہوں گے اور گلف جاب ہانٹس اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر علامہ اقبال ٹاؤن لاہور میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے AC اینڈ ریفریجریٹر ٹیکنیشین چاہیے جن کی سیلری 1400 سے لے کے 1600 سعودی ریال ہوگی۔ چلر ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 2000 سے لے کے 2200 ریال ہوگی۔ AC الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 1600 ریال ہوگی۔ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1400 سے لے کے 1600 ریال ہوگی۔ پلمبر چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1600 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا پلس کھانا ہوگا۔ اس میں فریش اور ٹرن دونوں لوگ اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 13 نومبر کو علی ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر چاندنی چوک مری روڈ راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے بوم ٹرک آپریٹر چاہیے، سیلری 1500 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سائیڈ بوم آپریٹر چاہیے، سیلری 1500 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو جاری ہیں۔ رزاق انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر چاندنی چوک مری روڈ راولپنڈی۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے میس کمپنی کے لیے لیبر چاہیے، سیلری 1100 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کی سیلف سلیکشن جاری ہے۔ محبوب انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر مری روڈ راولپنڈی اور محبوب انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر ملتان روڈ لاہور۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کیش وین سیلز مین چاہیے جن کی سیلری 2386 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کی CV سلیکشن جاری ہے۔ ان کی عمر 35 سال تک ہونی چاہیے۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو اور CV سلیکشن جاری ہے۔ محبوب انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر مری روڈ راولپنڈی اور محبوب انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر ملتان روڈ لاہور پر CV سلیکشن جاری ہے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے لیبر چاہیے، سیلری 1100 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کی سیلف سلیکشن جاری ہے۔ ساؤنڈ لائن ریکروٹنگ پروموشن اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سیٹلر ٹاؤن راولپنڈی۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے پولاٹی LLC کمپنی کے لیے اسکاف فولڈر چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1500 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ اسکاف فولڈر چاہیے، سیلری 1500 سعودی ریال پلس کھانا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 10 اور 11 نومبر کو کائر ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلر ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کیش وین سیلز مین چاہیے جن کی سیلری 2386 سعودی ریال پلس 596 سعودی ریال کھانے کا ہوگا پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کی CV سلیکشن جاری ہے۔ ساؤنڈ لائن ریکروٹنگ پروموشن اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سیٹلر ٹاؤن راولپنڈی۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے لائٹ ڈرائیور چاہیے جن کی سیلری 1850 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کی CV سلیکشن جاری ہے۔ ساؤنڈ لائن ریکروٹنگ پروموشن اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سیٹلر ٹاؤن راولپنڈی۔ یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ ویزے فری ہیں۔ قطر کے لیے لائٹ ڈرائیور چاہیے، ٹیکسی ڈرائیور چاہیے جن کے ویزے فری ہیں۔ ان کی سیلری 1300 قطری ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کی CV سلیکشن جاری ہے۔ ساؤنڈ لائن ریکروٹنگ پروموشن اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سیٹلر ٹاؤن راولپنڈی۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے بس ڈرائیور چاہیے جن کی سیلری 1500 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 9 نومبر کو راجپور ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر اسلام آباد میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے لیبر چاہیے، سیلری 1200 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کی سیلف سلیکشن جاری ہے۔ سبز علی خان اینڈ برادرز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر مردان۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے ایکسیویٹر آپریٹر چاہیے، سیلری 1500 سے لے کے 2000 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ بلڈوزر آپریٹر چاہیے، سیلری 1500 سے لے کے 2500 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ گریڈر آپریٹر چاہیے، سیلری 2000 سے لے کے 3500 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ لوڈر آپریٹر چاہیے، سیلری 1500 سے لے کے 2500 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ہیوی کرین آپریٹر چاہیے، سیلری 1500 سے لے کے 3500 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اور کنکریٹ پمپ آپریٹر چاہیے، سیلری 2000 سے لے کے 2500 سعودی ریال پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 10، 11 اور 12 نومبر کو رزاق انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر چاندنی چوک مری روڈ راولپنڈی میں ہوں گے۔
दोस्तों रोजाना जॉब और वीजा की डिटेल सबसे पहले जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।